एपिसोड 275। दिन के वक्त मकान से बाहर सिर्फ 2-3 आदमी थे और वो भी असला छुपाए हुए नुमाया होने से गुरेज कर रहे थे। खासतौर से उनकी कोशिश थी कि सड़क से नजर न आए। रात में सामने रुकने वाली गाड़ियों को भी अब साइड पार्किंग में खड़ा कर दिया गया था। यहाँ से सड़क नजर नहीं आ रही थी। तमाम खिड़कियों पर पर्दे थे ताकि अंदर की सरगर्मियां दिखाई ना दें। ये एहतियाती तदबीर अच्छी थी, मगर सिर्फ आम हालात में। अभी हम शदीद खतरे में थे। कल रात हम पकड़े जाने से बाल बाल बचे थे और कुछ पता नहीं था कि इंडियन इस जगह का भी पता लगा ले। हमें जल्द से जल्द अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो जाना चाहिए था। मैं अंदर आया तो बीतू किचन में बैठा हुआ डबल रोटी और मक्खन निगल रहा था। यह उसके लिए खौफनाक नाश्ता था। उबले हुए अंडे से वो पहले इंसाफ कर चुका था। अच्छी बात यह थी कि वो लैपटॉप वाला बैग साथ लाया था। उसने उसे ऊपर छोड़ने का खतरा मोल नहीं लिया था। मैंने अपने लिए कॉफी निकाली। मुझे अब कर्नल की तलाश थी। वो कंट्रोल रूम में नहीं था। वो ऊपरी मंजिल में अपने कमरे में मिला। कमरे का मुझे एक आदमी ने बताया। कर्नल ने मुझसे पूछा, कोई खास बात? कर्नल, मेरे ख्याल में हमें फौरन रवाना हो जाना चाहिए। हम यहाँ से 3 बजे निकलेंगे। अभी 9 बज रहे थे। देर की वजह? जल्दी की भी कोई वजह नहीं है। उसने किसी कदर सर्द लहजे में कहा। खतरा तो है। अगर हम चंद घंटे पहले भी निकल जाएं तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मेरे ख्याल में इसकी जरूरत नहीं है। अच्छा, ऐसा हो सकता है कि मैं अपनी पार्टी के हमरा अभी रवाना हो जाऊं। आखिर तुम्हें खतरा किस बात का है? मैं नहीं जानता, लेकिन मेरी छठी हिस्स कह रही है कि हमें जल्द से जल्द रवाना हो जाना चाहिए। देखो, हमें बहुत तैयारी करनी है। अगर मैं अभी हुक्म दूं तब भी हमें रवाना होते होते 12 बज सकते हैं। चलो 12 ही सही, लेकिन इससे ज्यादा ताखिर मुनासिब नहीं होगी। मैं तुम्हारी कमांड में मदाखलत नहीं करा, बस इसे मेरी दरख्वास्त समझ लो। कर्नल कुछ देर मुझे देखता रहा, फिर उसने दरवाजा खोलकर किसी जोश को आवाज दी। एक स्पेनिश नकूश वाला तनुमंद आदमी अंदर आया। यस, तैयारी करो, हमें 12 बजे रवाना होना है। मैंने सुकून का सांस लिया। थैंक यू कर्नल, तुमने मेरी बात मान ली। एक तो यह मिशन तुम्हारे लिए है, मैं कमांडर जरूर हूँ। दूसरा, मैं खुद भी छठी हिस्स के इशारे पर अमल करता हूँ। बहुत बार मेरी छठी हिस्स ने मुझे बचाया है। मुझे वसीम की बात याद आई। मैंने मुनासिब समझा कि उससे तस्दीक कर लूँ। तुमने एक ऐसे जंगी मिशन में अपने 24 साथियों को बचाया था जिसमें तुम सबका बचना बहुत मुश्किल था। उसने मुझे हैरत से देखा। तुम्हें कैसे पता चला? तुम गैर मारूफ नहीं हो और तुम भूल रहे हो मैं भी इसी खित्ते से ताल्लुक रखता हूँ। हाँ, उसी मिशन में मैं शदीद जख्मी हुआ था और 2 साल तक मेरा इलाज जारी रहा था। मेरा ख्याल है अब मैं भी तैयार हो जाता हूँ। उसका इशारा समझकर मैं वहां से रुखसत हुआ। मेरा इरादा भी तैयारी का था। जोश मुझे रास्ते में मिल गया। उसने मेरा जायजा लिया और बोला, मेरे साथ आओ, अपनी किट ले लो। एक कमरे में दीवार पर वैसे ही सूट लटके थे जैसे कर्नल ने मुझे डेमो में दिखाया था। जोश ने कहा, इसमें से अपने और अपने साथी के नाप का निकाल लो। टी शर्ट, ट्राउजर्स और जैकेट के साथ बुलेट प्रूफ भी था। एक तरफ कतार में जूते रखे थे, मखसूस दस्ताने जो हथेलियों को हरारत और सख्त चीज की रगड़ से बचाते हैं। उनमें से सिर्फ आधी उंगलियां बाहर होती हैं ताकि ट्रिगर दबाने या उंगलियों वाले किसी काम में रुकावट ना हो। साथ में गैस मास्क भी था। ये मुंह और नाक को मुकम्मल ढक लेता और शफाफ प्लास्टिक का बना होने की वजह से आंखों के सामने रुकावट नहीं बनता। मैंने अपने और बीतू के नाप के सूट लिए, फिर जूते मुंतखब किए और अपने कमरे में आया। बीतू वहां मौजूद था और नहा चुका था। उसने इत्तला दी, शोभी, मेरा खुरन भी पक्का हो गया है। गुड, अब तुम तैयार हो जाओ, तब तक मैं नहाता हूँ। हमें 12 बजे यहाँ से निकलना है। मैं नहाकर बाहर आया तो बीतू ने सूट और बुलेट प्रूफ पहन लिया था, मगर उसकी डोरियां ठीक से नहीं बंधी थी। मैंने उन्हें दुरुस्त किया और ट्राउजर और टी शर्ट पहन ली। बीतू ने मुझे बुलेट प्रूफ पहनाया। इससे पहले भी मैं 1-2 बार उसे पहन चुका हूँ। किसी कदर भारी और गुथे हुए मटेरियल से बना होने की बिना पर यह गोली को गुजरने की इजाजत नहीं देता, लेकिन गोली का धचका बहरहाल इंसान को बर्दाश्त करना पड़ता है। अगर गोली सामने से लगे तो धचके से पसली भी टूट जाती है, लेकिन जान बच जाती है, और यही इसका असल मकसद है। यहाँ मौसम ज्यादा सर्द नहीं था और फिर अभी दिन का वक्त था, इसलिए जैकेट की जरूरत नहीं थी। जूते हमें फिट थे। गैस मास्क एक तस्मे की मदद से गर्दन में बुलेट प्रूफ के साथ झूल रहा था। बीतू ने पूछा, बाकी असलहा और सामान कब मिलेगा? मैंने डिजिटल नक्शा जेब में रखते हुए कहा, मेरा ख्याल है रवानगी के वक्त नहीं मिलेगा, मंजिल पर पहुंचकर मिलेगा। बीतू ने बैग लहराया। शोभी, इसका क्या करना है? फिलहाल इसे लैपटॉप और रकम के लिए रख देते हैं, लेकिन अभी और सामान मिलेगा जिसकी जरूरत होगी, वो इसी बैग में जाएगा। बीतू ने अपने बैग में लैपटॉप और रकम डाल ली। अब तक मुझे अपने साथियों से बात करने का मौका नहीं मिला था। मैंने सोचा कि रास्ते में बात करूंगा। वैसे भी यहाँ जैमर लगा था। 11:30 बजे हम नीचे आए तो भारी असलहा और सामान वैन में लादा जा रहा था। बाकी सब भी रेडी दिखाई देते थे। जो सबको एक एक पैकेट बांट रहा था। उसमें पानी की लीटर वाली 2 बोतलें और खाने का पैक सामान था। एक छोटा मेडिकल पैक भी था। उसमें मरहम पट्टी का सामान और हंगामी हालात में काम आने वाली दवाएं थी। बीतू ने कहा, इसमें तो सब कुछ है। हाँ, वहां हमें जिस चीज की जरूरत पड़ सकती है वो सब इसमें है। फतेह खान बाहर मौजूद था। उसने मुझे देखा। मेरा आदमी आ गया है, रास्ते में एक जगह मिलेगा, हम वहां से उनके साथ जाएगा। अच्छी बात है।
میں نے سارے لایا۔ فتح خان نے بھی وہی لباس پہن لیا تھا اور کچھ بے چین لگ رہا تھا۔ وہ ڈسپلن والا آدمی نہیں تھا۔ یہ بے چینی شاید اسی وجہ سے تھی۔ 12 سے کچھ پہلے گاڑیاں ایک ایک کر کے روانہ ہونے لگی۔ مجھے کل ایک بار کے بعد منشی پھر نظر نہیں آیا تھا، مگر وہ یہیں تھا۔ پہلی گاڑی میں بیتو، فتح خان اور 5 دوسرے افراد تھے۔ ہم تینوں درمیانی سیٹ پر تھے۔ باہر نکلتے میں نے لیپ ٹاپ آن کر کے USB ڈیوائس لگائی، مگر یہاں اس کے سگنل نہیں تھے۔ میں نے مایوس ہو کر انہیں واپس بیگ میں رکھ دیا۔ پیلس کی طرف جانے والی ہائی وے پر چڑھنے کے لیے ہمیں شملہ شہر سے ہو کر گزرنا پڑتا تھا، اور مجھے وہاں پولیس یا قانون نافذ کرنے والے اداروں کی کوئی ایسی سرگرمی نظر نہیں آئی جس سے لگتا کہ وہ ہماری تلاش میں ہے، بلکہ مجھے تو یہ چھاپا بھی نمائشی لگ رہا تھا۔ ہم بہت آرام سے وہاں نکل آئے تھے۔ شہر میں یقیناً انٹرنیٹ کے سگنل تھے، لیکن وہاں رکنا مناسب نہیں تھا۔ 20 منٹ میں ہم شہر سے گزر کر ہائی وے پر آ گئے تھے۔ میں نے فتح خان سے پوچھا، تمہارے آدمی کہاں ہیں؟ آگے ہیں، وہ انتظار کرے گا، پھر ہم ایک ساتھ سفر کرے گا۔ شہر سے باہر آ کر میں نے ایک بار پھر کوشش کی۔ اس بار مجھے سگنل مل گئے۔ میں نے ڈرائیور سے گاڑی روکنے کو کہا اور اتر کر باہر آ گیا۔ بیتو میرے ساتھ تھا۔ سفیر آن لائن تھا۔ یقیناً وہ لوگ کمپیوٹر سے لگے بیٹھے ہوں گے۔ میری کال ریسیو کی گئی۔ اسکرین پر وسیم نمودار ہوا۔ السلام علیکم، کہاں ہیں آپ؟ بڑے بھیا کے گھر کی طرف روانہ ہو چکے ہیں۔ امید ہے کل تک بہنا کو بھی لے آئیں گے انشاءاللہ۔ اس سے گفتگو کے دوران سفیر اور عبداللہ بھی آ گئے، بلکہ ایاس بھی تھا۔ ان سب سے سلام دعا ہوئی۔ میں نے انہیں بتایا کہ وقت کم ہے، دوران سفر ان سے بات نہیں ہو سکتی اور میں اس وقت گاڑی سے اتر کر بات کر رہا ہوں۔ بیتو نے بھی سلام دعا کی۔ آج اس کو کسی نے نہیں چھڑا۔ سب کو احساس تھا کہ ہم ایک خطرناک مشن پر جا رہے ہیں۔ سب ہمارے لیے فکر مند تھے۔ 10 منٹ بعد کال کاٹ کر میں نے سویرا کا نمبر ملایا۔ اس پر بیل جا رہی تھی، مگر وہ ریسیو نہیں کری تھی۔ 2 کوششوں کے بعد میں نے کوشش ترک کی اور ہم گاڑی میں آ گئے۔ ٹائم کم تھا، میں آگے جا کر ٹرائی کر سکتا تھا۔ گاڑی روانہ ہوئی۔ فتح خان آہستگی سے بولا، تم ادھر بات کر رہا تھا؟ میں نے سارے لا دیا۔ اس نے سر دہا بھری۔ ہمارا کوئی نہیں ہے جس سے ہم بات کریں۔ تمہارے گھر والے، بہن بھائی؟ ماں باپ گزر گیا، 2 بھائی ہیں، پتہ نہیں کہاں ہیں۔ ہماری طرح کا کام کرتا ہے۔ ایک بہن ہے، وہ اپنے گھر میں آباد ہے۔ اس کا شوہر شریف آدمی ہے، اس لیے ہم خود دور رہتا ہے۔ شادی تم نے کی نہیں، بس اس بیچاری لڑکی کو دھوکہ دیا تھا۔ مجھے بھاگ بھری یاد آ گئی جسے فتح خان مال غنیمت کی طرح لے گیا تھا اور ایک نام نہاد نکاح نامے کی مدد سے اس پر قبضہ جما لیا تھا۔ وہ اس کے بچے کی ماں بننے والی تھی۔ پھر میں نے اسے فتح خان کے چنگل سے نکالا اور اس دوران میں زخمی ہونے سے اس کا حمل ضائع ہو گیا۔ بعد میں اسے اور اس کے باپ کو راجہ عمر دراز نے اپنے محل میں رکھ لیا تھا۔ اس کے بعد میں نے معلوم نہیں کیا، مگر امید تھی کہ وہ وہاں خوش ہوگی اور ہو سکتا ہے اس کا گھر بھی آباد ہو گیا ہو۔ یہ بات فتح خان کے علم میں نہیں تھی، البتہ اسے شک ضرور تھا کہ بھاگ بھری میرے پاس ہے۔ اس نے 1-2 بار پہلے اس کا ذکر بھی کیا تھا، مگر میں نے انکار کیا تو وہ چپ ہو گیا تھا۔ وہ مجھ کو یاد آتا ہے۔ فتح خان نے سر دہا بھری۔ اسے تم لے گیا تھا اور میرے کو یقین ہے اسے تم نے کہیں رکھا ہے۔ تم کچھ بھی سمجھنے کے لیے آزاد ہو۔ ویسے تم کسی بھی طرح اس پر حق نہیں رکھتے ہو، بلکہ تم نے ایک معصوم لڑکی کی زندگی تباہ کر دی۔ فتح خان چپ ہو گیا۔ وہ یقیناً مجھ سے متفق نہیں تھا۔ گاڑی اب پہاڑیوں کے درمیان بل کھاتی جانی پہچانی سڑک سے گزر رہی تھی۔ اس سڑک پر میں اتنا سفر کر چکا تھا کہ اب مجھے اس کے موڑ اور نشانیاں بھی یاد ہو گئی تھی۔ بیتو اداس تھا، یقیناً اسے سب یاد آ رہے تھے اور وہ واپس جانا چاہتا تھا۔ ارادہ تو میرا بھی یہی تھا کہ سعدیہ کے ساتھ ہی ہم بھی واپس جائیں گے۔ 12 بج رہے تھے اور ابھی کم سے کم 2 سے 2.5 گھنٹے کا سفر باقی تھا۔ آدھے گھنٹے بعد ہمیں فتح خان کے آدمی ایسی ہی گاڑی میں منتظر ملے۔ ہم اتر کر اس میں آ گئے۔ اس میں سے ایک آدمی اتر کر دوسری گاڑی میں چلا گیا۔ فتح خان پہلی طے کر چکا تھا کہ اس کے ساتھ کون سے 5 آدمی جائیں گے۔ اکیلا جانے والا اداس تھا۔ یہاں بھی ہم درمیان والی سیٹ پر آ گئے۔ یہ پیچھے سے بڑی تھی اور اس میں آخری حصے میں 4 سیٹیں تھیں، اسی وجہ سے 8 آدمی آرام سے آ گئے تھے۔ اب تک کے سفر میں مجھے دوسری گاڑیاں نظر نہیں آئی تھیں۔ اس کا مطلب تھا کہ وہ فاصلے سے سفر کر رہی تھیں، کیونکہ ہائی وے تو یہی تھی۔ 1:30 بجے ہم اس قصبے تک پہنچے جہاں سیتا دیوی اپنے گھر میں اپنے بچوں کے ساتھ بے خوف رہ رہی تھی، کیونکہ اس کا سابق افریز شوہر اپنی تمام خطرناکیوں سمیت دنیا سے رخصت ہو گیا تھا۔ پتہ نہیں اس کی لاش ملی تھی یا پہاڑوں پر پائے جانے والے گوشت خور جانوروں کی خوراک بن گئی تھی۔ یہاں سے آگے بڑھے۔ بیتو نے پہلی بار زبان کھولی۔ شوبی، یہاں سے کچھ کھانے کو نہیں لے سکتا؟ یہ مناسب نہیں ہے، ہمیں پلان کے مطابق عمل کرنا ہے اور اس میں کسی آبادی میں رکنے سے گریز کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، پھر ہم ڈبل روٹی اور مکھن سے لنچ کرتا ہے، بیتو نے کہا اور اپنے بیگ سے ایک بڑی ڈبل روٹی، مکھن کا ڈبہ اور ایک چھوٹی سی پلاسٹک کی چھری نکالی اور سلائس پر مکھن لگا کر کھانے لگا۔ اس کا چند پیک چیزوں سے گزارا نہیں ہونے والا تھا۔ اس نے مجھے بھی پیشکش کی، لیکن میرا موڈ نہیں تھا۔ راستے میں بار بار انٹرنیٹ کنیکشن چیک کرتا رہا تھا، مگر اس کے سگنل صرف آبادی میں ملے تھے اور میں وہاں بات نہیں کرنا چاہتا تھا۔ ہم آخری آبادی کے پاس پہنچے۔ اس کے بعد کنور پیلس تک کوئی اور آبادی نہیں تھی۔ اچانک مجھے راستے میں ایک دیہاتی موبائل فون پر بات کرتا نظر آیا۔ وہ آبادی کی طرف جا رہا تھا۔ اسے دیکھ کر مجھے خیال آیا۔ میں نے گاڑی روکنے کو کہا۔ کیا ہوا؟ فتح خان نے حیرت سے کہا۔ گاڑی روکو۔ میں نے کہا تو اس نے ڈرائیور سے کہا۔ اس نے گاڑی روک دی۔
देहाती 10-12 कदम आगे निकल गया था। मैं उतरकर उजलत में उसके पास आया। ए भाई रुकना जरा। वो रुक गया। उसने पलटकर मुझे देखा और कुछ मकामी जुबान में कहा, मुझे हिंदी आती है, तुम हिंदी समझते हो? मैंने जल्दी से पूछा, क्या बात है बाबू? इस बार उसने भी उर्दू या हिंदी में कहा, मुझे ये मोबाइल चाहिए, बहुत ज़रूरी समझो, इसकी कीमत दूंगा। नहीं बेचना। उसने इनकार किया। मैंने जेब से नोटों की गड्डी निकाली। ये 1000 वाले नोट थे। मैंने 10 नोट अलग किए और उसकी तरफ बढ़ा दिए। ये सेट की कीमत से दुगने से ज़्यादा है। पहले उसका मुंह खुला रह गया, फिर उस पर लालच गालिब आ गया। बाबू 20 देगा तो दूंगा। मैंने गहरी सांस ली। वो एक आम सा आदमी था। अगर मैं उसे खात रसीद करता तो वो खुद मोबाइल मुझे देकर भाग जाता, मगर मैं ऐसा नहीं कर सकता था। मेरे पास रकम थी और उसके पास मोबाइल था। मुझे रकम की इतनी ज़रूरत नहीं थी जितनी मोबाइल की थी, और उसके साथ मामला उल्टा था। मैंने 10 नोट और निकाले, मगर उसे देने से पहले पूछा, इसमें बैलेंस है? अभी 1000 का डलवाया है, बेशक देख लो। दिखाओ मुझे। उसने बैलेंस चेक कराया तो उसमें सचमुच 1000 से ऊपर का बैलेंस था। मैंने उसे 20,000 दिए। लो ऐश करो, मगर सिम ब्लॉक करने की कोशिश मत करना, वरना मैं तुम्हारे घर आ जाऊंगा। मैं पलट आया। अब मुझे एक जरिया मिल गया था। एक अजनबी मोबाइल का इस्तेमाल बहुत कम रिस्की था। कंवर पैलेस के पास सिग्नल होते तो मैं कॉल कर सकता था। 20 मिनट बाद हम उस टीले तक पहुंच गए जहां से हेलीकॉप्टर हमें ले गया था। गाड़ी बासानी उस पहाड़ी पर चढ़ गई। वो एक किसी कदर हमवार जगह रुकी तो हम नीचे उतरे। जो हेली हमें कंवर पैलेस ले जाता वो साइज में इस हेली से बड़ा था, जिसमें हमें फतेह खान शिमला ले गया था। फतेह खान ने ऊपरी हिस्से का जायजा लिया और फिर अपने आदमियों को झाड़ियों और दरख्तों की शाखें काटने पर लगा दिया ताकि हेली किसी दिक्कत के बगैर उतर सके। वो बैटरी से चलने वाली स्पॉट लाइट्स लाया था। उसने जमीन पर चूने से निशानात बनवाए और फिर उनसे चारों सिम डोरी की मदद से ऐसी चीजों का फासला नापा जिनसे हेली का पंखा टकराने का खतरा हो सकता था। इन कामों में 3 बज गए। मैंने फतेह खान से कहा, कर्नल और उसके आदमी कहाँ हैं? उनसे राब्ते की सूरत क्या है? वो गाड़ी से एक बड़े साइज का जदीद रेडियो निकाल लाया। ये इमरजेंसी लाइट के साइज का था। इससे राब्ता करेगा, पर अभी नहीं। वो इधर आ गया होगा। उसका आदमी बिजली और मोबाइल टावर में बम लगा रहा होगा। उसने राब्ता करना चाहा तो ये ऑन है, हमको पता चल जाएगा। उसने रेडियो की तरफ इशारा किया। यहाँ मोबाइल सिग्नल नहीं थे। गैर मुतवक्किल तौर पर फतेह खान के साथी चाय और कॉफी का थर्मोस भरवा लाए थे। फतेह खान ने कॉफी निकाली तो मैं खुश हो गया। ये किया ना काम का काम। ये खाना भी लाया है, मुर्गे की सब्जी बनवा कर लाया है। फतेह खान ने इंकिशाफ किया। तुम अब बता रहे हो? बीतू खफगी से बोला, मुझे लंच में भी डबल रोटी और मक्खन खाना पड़ा था। वो शाम के लिए है, अभी तो मेरे आदमियों ने भी नहीं खाया। फतेह खान ने कहा, मेरा भी यही ख्याल है, हमें कम से कम 5 घंटे पहले खाने पीने से फारिग हो जाना चाहिए। मैंने कहा, यहाँ बुलंदी ज्यादा नहीं थी। फतेह खान की घड़ी में अल्टीमीटर था। उसने बताया, यहाँ बुलंदी 5900 फुट है। इसीलिए यहाँ कुछ गर्मी थी। खासतौर पर जब हम यहाँ पहुंचे तो धूप बहुत तेज थी और हमें बुलेट प्रूफ ही चुभने लगा था, इसलिए सबने उतार दिए। मगर 4 बजे के बाद जब सूरज मगरबी उफक की तरफ झुक चुका था तो गर्मी तेजी से कम हुई। कुछ देर के बाद रेडियो से कर्नल की आवाज उभरी, एफके, एफके, डू यू रीड मी? यस, एफके हियर। हम तैयार हैं। फतेह खान ने रेडियो का एक बटन दबाकर कहा, गुड, सब अपनी जगह पहुंच गए हैं, सब ओके हैं। ओके, कॉपी। फतेह खान ने कहा और कर्नल ने राब्ता खत्म कर दिया। उसने मेरी तरफ देखा। सब अपनी अपनी जगह पहुंच गया है, अब अगला मरहला है। अगले मरहले से मुराद बिजली और मोबाइल के टावर्स में बम लगाना था और मिसाइलों और स्नाइपर के लिए मुनासिब जगह तलाश करना था। उसके लिए अभी कई घंटे थे। हमें आधी रात के बाद कार्रवाई करना थी। 6 बजे के बाद तेजी से सर्दी और तारीकी आई थी। फतेह खान के साथियों ने अलाव जलाने की इजाजत मांगी तो उसने शानदार अल्फाज में उनकी मद्दतसराई करते हुए कहा कि वो लोग पिकनिक मनाने नहीं आए थे। अलबत्ता अंधेरे के बाद खाना गर्म करने के लिए आग जलाई गई थी, मगर उसे भी आड़ में जलाया गया था और खाना और कॉफी गर्म करते उसे बुझा दिया गया था। फिर सब लोग फारिग होकर सस्ताने लगे। इस दौरान में कर्नल ने 2 बार राब्ता किया। एक बार उसने बताया कि इंस्टॉलेशन मुकम्मल हो गई है, यानी बम लग गए हैं और बाहर से हमला करने वाले अपनी अपनी जगहों पर पहुंच गए हैं। दूसरी कॉल में उसने जीपीएस लोकेशन पूछी थी। फतेह खान ने लोकेशन देखकर उसे बताई थी। सर्दी होने के बाद सबने बुलेट प्रूफ और उस पर जैकेट पहन ली थी। असला कहाँ है? मैंने फतेह खान से पूछा। गाड़ी में है। उसने अपने आदमी को असलहे वाला बैग लाने का हुक्म दिया। वो अंदर से 2 बड़े बैग निकाल लाया। ये खास असलहा रखने वाले बैग थे। उसमें राइफल टुकड़ों में तकसीम थी। सब अपनी अपनी राइफलें जोड़ने लगे। मैंने राइफल में मैगजीन लोड किया तो एक अजीब सी सनसनी का एहसास हुआ। इससे पहले भी 12 मैं इस किस्म के मिशन पर जा चुका था, लेकिन यह एहसास सबसे अलग था। शायद इसलिए कि यह मिशन से बढ़कर जंग लग रही थी। हम बहुत बड़े पैमाने पर कार्रवाई करने जा रहे थे और इसमें यकीनन बहुत सारे लोग जिंदगी हार जाएंगे। क्या सोच रहा शहबाज खाना? फतेह खान ने कहा तो मैं चौंका। कुछ नहीं, मैं जरा आगे तक जा रहा हूँ। किधर जाता है? जहां मोबाइल सिग्नल मिले। मुझे एक बहुत जरूरी कॉल करनी है, वो कॉल जिसके लिए मैंने ये मोबाइल लिया है। ठीक है, अभी 9 बज रहा है, पर बहुत वक्त है। कोशिश करना जल्दी वापस आ जाओ। तुम फिक्र मत करो, मैं 1 घंटे में आ जाऊंगा। शोभी, हम भी चलेगा।
नहीं बीतू, तुम यहीं रुको, ये रखो और इसमें देखकर कुंवर पैलेस का नक्शा समझने की कोशिश करो। मैंने उसे डिजिटल नक्शा थमाया और टीले से नीचे उतरने लगा। पैदल का रास्ता अच्छा खासा था मगर बहुत ज़्यादा भी नहीं था। तकरीबन 300 गज के बाद सड़क आ गई। मैंने मोबाइल निकाल कर देखा मगर सिग्नल गायब थे। मैं पैलेस की तरफ चल पड़ा। सिग्नल उसी तरफ मिलते। आधे घंटे बाद मैं उस सड़क के साथ था जो कुंवर पैलेस की तरफ जाती थी। यहाँ सिग्नल थे। मैं ज़रा ऊपर दरख्तों के दरमियान आया। अभी तक मुझे ना तो कर्नल का कोई आदमी नजर आया था और ना ही कोई गाड़ी दिखाई दी थी। वो थे इसी इलाके में मगर उन्होंने खुद को अच्छी तरह कैमोफ्लाज कर लिया था। ये अच्छी बात थी। मैंने एक ऐसी जगह मुंतखब की जहां से मैं सड़क पर नजर रख सकता था और मुझे कोई देख नहीं सकता था। धड़कते दिल के साथ मैंने सवेरा का नंबर मिलाया। मुझे उम्मीद थी कि इस बार वो मोबाइल को सीने से लगाए घूम रही होगी। मेरा अंदाजा दुरुस्त निकला जब उसने दूसरी बेल पर कॉल रिसीव की। वो पुली सांसों के दरमियान बोली, शहबाज। हाँ मैं। कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ। मैं सादिया को लेने जा रहा हूँ। वो एक लम्हे को खामोश हुई। वो समझ गई थी कि मैं किस खतरे में जा रहा हूँ और वहां से मेरी सही सलामत और कामयाब वापसी बहुत सी दुआओं और बातों से मशरूत थी। मैं आपको रोकूंगी नहीं, लेकिन आप वादा करें कि आप वापस आएंगे। मैं ये वादा कैसे कर सकता हूँ जबकि जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है। वो दबी आवाज में रोने लगी। मेरा दिल बैठ रहा है। मुझे लग रहा है अल्लाह ना करे आपको कुछ हुआ तो मैं भी मर जाऊंगी। मैंने नरमी से कहा, तुम अल्लाह से बेहतरी की उम्मीद रखो और दुआ करो। मुझे इस वक्त सबसे ज्यादा दुआओं की जरूरत है। माँ जी से भी कहना कि दुआ करें। जरूर करूंगी। अभी आप कहाँ पर हैं? समझ लो सादिया के पास पहुंच के हूँ। अल्लाह ने चाहा तो वो सुबह का सूरज निकलने से पहले हमारे पास होगी और इम्कान है 24 घंटे से पहले हम वापस आ जाएंगे। सच कह रहे हैं? इरादा तो यही है, आगे जो अल्लाह की मर्जी। मुझे यकीन है अल्लाह आप सबको बाहिफाजत वापस लाएगा। उसी लम्हे पास किसी गाड़ी की आवाज़ आई तो मैं चुप हो गया। क्या हुआ? पास कोई है? मैंने कहा। अगरचे गाड़ी सड़क से गुजर रही थी लेकिन यहाँ सन्नाटा शदीद था और एहतियात का तकाजा था कि मैं चुप रहूं। गाड़ी गुजर कर आगे चली गई। मैंने घड़ी की तरफ देखा। 10 बजने वाले थे। सवेरा, वक्त कम है। जिंदगी रही तो खुशखबरी के साथ दोबारा बात करूंगा। 1 मिनट। बोलो। वो कुछ देर बाद बोली, मैं कुछ पढ़कर आप पर फूंक रही थी इसलिए खामोश थी। मैं आपका इंतजार करूंगी। उसे अलविदा कहना मुश्किल काम था मगर कहना तो था। मैं कॉल के बाद बोझल दिल के साथ नीचे उतरा और वापस रवाना हुआ। सड़क वीरान थी। बाएं तरफ कोई 20-25 गज आगे वो मोड़ था जो पैलेस की तरफ जा रहा था। गाड़ी कुंवर पैलेस वाली सड़क पर मुड़ी थी। मैं मुड़ा और वापस टीले की तरफ चल पड़ा। मेरे कदम सुस्त और बोझल थे। मेरे जहन में सवेरा की आवाज़ और सिसकियां गूंज रही थी। शायद इसीलिए मैं अकब में आने वाले आदमी के कदमों की आहट नहीं सुन सका। फिर वो बहुत दबे कदमों आया था। बिल्कुल आखिरी लम्हों में मुझे आहट हुई लेकिन इससे पहले कि मैं मुड़ता कोई चीज़ मेरे सर से टकराई और मैं नीचे गिर गया। ज़रब शदीद थी। मेरा जहन जैसे किसी तारीख दलदल में धंसने लगा। मैंने किसी की आवाज़ सुनी। मैंने ठीक कहा था ना, बंदा है। मोबाइल की लाइट थी। ये तो पूरी तरह हथियारबंद है। दूसरे ने कहा। वो दोनों हिंदी में बात कर रहे थे। सीधा करे से। मैं मुंह के बल गिरा था। किसी ने मुझे ठोकर मारकर सीधा किया और हैरत से बोला, ये तो वही है, बड़े कुंवर वाला बंदा। हाँ वही है, ले चल इसे। दूसरा जोश से बोला, बड़ा कुंवर इसके लिए पागल हो रहा है, अपने तो वारे न्यारे हो जाएंगे। बड़ा कुंवर इतना कुछ देगा। समझ ले के लॉटरी निकल आई तो इसके पास रुक और इसके हाथ पैर बांध दे, मैं गाड़ी लाता हूं। पहले वाले ने कहा और चला गया। दूसरा मेरे पास बैठकर मुझे टटोलने लगा। उसने राइफल शाने से उतारनी चाही तो मैंने बेख्तियार उसका हाथ थाम लिया। वो बिदक कर बोला, होश में है। इसके साथ ही उसने मेरे सर पर एक वार और किया। इस बार मैं फौरन बेहोश हो गया। हाय रे किस्मत। कमन 2-4 हाथ नहीं बल्कि 2-4 इंच लंबे बाम से पहले टूट गई थी। मैं सादिया को आज़ाद कराने आया था और खुद असीर हो गया था। मेरी तैयारी पैलेस की हिफाजत के लिहाज से थी मगर मुझे बड़े कुंवर के 2 मामूली मुलाजमों ने काबू करके असीर कर लिया था, मेरी मामूली सी गलती की वजह से। मैंने सोचा भी नहीं था कि मेरे कान से लगे मोबाइल की स्क्रीन की रोशनी किसी को नजर आ सकती है। वो गाड़ी पर से यहाँ गुजर रहे थे और यकीनन ये इत्तेफाक था कि एक ने देख लिया था। यह भी इत्तेफाक था कि वो नजरअंदाज करके आगे बढ़ने के बजाय मोड़ के बाद रुक गए और फिर खामोशी से मेरे पीछे आए। राइफल से उन्होंने अंदाजा कर लिया कि मैं खतरनाक आदमी हूँ और मुझे बेखबरी में काबू करना ही मुनासिब होगा। उन्होंने इस पर कामयाबी से अमल किया। मुझे होश आया तो मैं कुर्सी पर इस हालत में बैठा था कि मेरे दोनों हाथ पुश्त पर हथकड़ी से बंधे थे। मुझे होश में लाने के लिए चेहरे पर पानी फेंका गया था। मेरी जैकेट, बुलेट प्रूफ और जिस्म से तमाम हथियार और दूसरी चीजें उतार ली गई थी। मेरे जिस्म पर शर्ट, ट्राउजर्स और जूते थे। पानी के दूसरे मग्गे पर मुझे होश आ गया था। मेरा सर शिद्दत से दुख रहा था। दूसरी तरफ ने सर फाड़ दिया था और खून बहकर मेरे गाल तक आया था। चोट ठंडी होकर दुख रही थी। सर हिलाने से कयामत का दर्द उठा था। जब जरा दर्द कम हुआ तो मैंने आंखें खोली। मेरा ख्याल था कि सबसे पहले बड़े कुंवर से सामना होगा मगर सामने ही रामन और नाइक अपनी मकरू सूरतों के साथ मौजूद थे। रामन तंजी अंदाज से मुस्कुराया, माय गुड लक, तुम खुद गिरफ्तार होकर आ गए। तुम्हारी गुड लक क्या तुम्हारे आका की? तुम जो जी चाहे समझ लो, इस ख्याल में मत रहना कि अब तुम यहाँ से बचकर निकल सकोगे। खुशफहमियां मैंने कभी नहीं पाली। मैंने कमरे का जायजा लिया। कमरे से अंदाजा हो गया कि मैं पैलेस के कैद खाने में था।
जहां पहली बार आमद पर मुझे रखा गया था। धात से बनी कुर्सी जमीन में फिक्स थी, उसे हिलाना भी नामुमकिन था। उसमें हाथ पैरों को जकड़ने के लिए खुसूसी इंतजाम थे। रामन की निस्बत नाइक के तासुरात ज्यादा खतरनाक थे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं था कि रामन शरीफ था। रामन और नाइक दोनों की कलाइयों पर घड़ी थी, लेकिन उनके डायल मेरी सिमत नहीं थे, वरना मैं उससे वक्त का पता चला सकता था। चंद मिनटों में दर्द में किसी कदर कमी आई। मैंने पूछा, वो कौन थे जिन्होंने मुझे बेहोश किया था? मेरे आदमी। ये इत्तेफाक है कि तुम उनके हत्थे चढ़ गए। रामन दांत निकाल कर बोला। मुझे जानकर खुशी हुई थी कि मेरी गिरफ्तारी इत्तेफाक था, वरना होश में आने के बाद मुझे यही अंदेशा था कि कहीं ये हमले के बारे में जान ना गए हों। रामन किसी कदर आगे आया। लेकिन तुम इस तरह कमांडो बने यहाँ क्या कर रहे थे? तुम्हारा क्या ख्याल है, मैं क्या कर सकता हूँ? ये उसी को आज़ाद कराने आया होगा। नाइक ने घटिया लहजे में कहा। नहीं, मैं तुम्हारी नापाक रूह को तुम्हारे जिस्म से आज़ाद कराने के लिए आया हूँ। मुझे यकीन है मुझे इसका मौका ज़रूर मिलेगा। बातें सुनो इसकी। नाइक ने हंसकर कहा। मैंने झुककर देखा। कुर्सी मुकम्मल तौर पर धाती थी और उससे एक मोटा तार निकलकर नज़दीकी स्विच बोर्ड तक जा रहा था, जिससे एक रेगुलेटर और एक हैंडल मुंसलिक था। रेगुलेटर करंट कंट्रोल करने के लिए था और हैंडल घुमाने से कुर्सी में करंट दौड़ जाता होगा। मेरे जिस्म में खौफ की लहर दौड़ गई, मगर मैंने खुद को बज़ाहिर पुरसुकून रखा। मैंने रामन की तरफ देखा। अगर तुम्हारा मकसद मुझे ज़्यादा से ज़्यादा अजाब से मारना है तो देर किस बात की, अपना काम शुरू करो। चिंता ना करो, जल्द उसका भी समय आएगा। तुम चाहते क्या हो? बड़े कुंवर के लिए मेरा खून नहीं छोड़ना चाहते हो? अभी तो मैं जानना चाहता हूँ कि तुम किस कारण यहाँ आए हो। जाहिर है सादिया को आज़ाद कराने और वापस ले जाने के लिए। शहबाज, तुम मुझे उल्लू नहीं बना सकते। तुम पैलेस की सिक्योरिटी से अच्छी तरह वाकिफ हो। एक आदमी उसके गेट में भी नहीं घुस सकता, और तुम अंदर घुसने का दावा कर रहे हो। मैं नहीं मान सकता। ना मानो, वैसे एक सवाल है। क्या? यहाँ का हुक्मरान बड़ा कुंवर है या फिर कोई इनकलाब आ गया है? बड़ा कुंवर ही यहाँ का हुक्मरान है। तब मुझे उसकी तहवील में होना चाहिए, लेकिन ऐसा लग रहा है उसे यहाँ मेरी मौजूदगी की खबर नहीं है। तुम्हारा अंदाज़ा दुरुस्त है। मैंने कहा था ना कि वो दोनों मेरे आदमी थे। रामन उन्हें अपना आदमी करार दे रहा था, जबकि बेहोश होने से पहले मैंने उनकी जो गुफ्तगू सुनी थी उससे लग रहा था कि वो बड़े कुंवर के मुलाजिम थे और मुझे उसके हुजूर पेश करके इनाम इकराम के लिए पुरुम्मीद थे। मगर इस वक्त मसला ये नहीं था कि मैं किसके कब्जे में था। उस वक्त रामन और बड़ा कुंवर मेरे लिए बराबर थे। मुझे फिक्र थी कि फतेह खान और मेरे साथी मेरे गायब होने से किसी तजब्जुब का शिकार न हो जाए और हमला तर्क न कर दिया जाए। अब हमला होना और भी ज़रूरी हो गया था, वरना मैं यहीं फंसा रह जाता। रामन मेरे पास से बरामद होने वाला असलहा देख रहा था। उसने वॉइस बम वाला सिलेंडर उठाया था। वो उसकी चाबी के साथ छेड़छाड़ करने जा रहा था कि मैंने उसे खबरदार किया, चाबी मत छेड़ना वरना फट जाएगा। मैं अहमक नहीं हूँ, मुझे मालूम है ये वॉइस बम है। ये राइफल, पिस्तौल, ग्रेनेड और स्मोक ग्रेनेड हासिल कर लेना कोई मसला नहीं है, लेकिन ये बहुत हाईटेक हथियार है, इसे हर शख्स हासिल नहीं कर सकता। उसने वॉइस बम ऊपर किया। ये तुम्हारी गलतफहमी है। टेक्नोलॉजी की तरक्की और उससे ज़्यादा चोर बाजारी की तरक्की ने हर ममनू चीज़ को काबिल हुसूल बना दिया है। तुम्हारे पास पैसा है तो तुम सब खरीद सकते हो। शहबाज, मुझे तुम्हारी बात पर ज़रा भी एतबार नहीं। मत करो, मैंने लापरवाही से कहा। मेरी नज़र उसकी कलाई पर बंधी घड़ी पर थी। मुझे ठीक से डायल नज़र नहीं आया, लेकिन ऐसा लगा जैसे 11 बजने वाले हैं। मेरा दिल एक लम्हे को धड़का। तय हुआ था कि आधी रात के बाद हमला होगा। वक्त का तयन कर्नल करता, मगर हमला रात 2 से सुबह 4 बजे के दरमियान होता। अगर 11 बजे थे तो हमले में 3 से 5 घंटे का वक्त था। मैं सोच रहा था कि ये कम से कम 3 घंटे का वक्त मैं कैसे गुजारूंगा। रामन के तेवर बता रहे थे कि वो मुझसे हकीकत उगलवाने के लिए कुछ कर गुजरने को बेताब था। यकीनन उसे वहम गुमान में भी ना होगा कि हम किस पैमाने पर कार्रवाई करने जा रहे हैं। रामन ने झुके झुके गर्दन घुमाकर नाइक की तरफ देखा तो जैसे उसकी बाँचें खिल गईं। वो दीवार पर लगे स्विच और रेगुलेटर की तरफ बढ़ा। उसने रेगुलेटर का डायल घुमाकर करंट के वोल्टेज तय किए। उसने यकीनन करंट इतना रखा था कि मैं मरूं नहीं। मैंने दांत भींच लिए। इसके बावजूद जब उसने स्विच ऑन किया तो मैं बेख्तियार उछला और मेरे मुंह से धाड़ निकली। उसने शायद 1-2 सेकंड के लिए स्विच ऑन किया था, मगर ये चंद लम्हे मुझे सदी जैसे लगे। मेरा जिस्म झटके खा रहा था और तड़प रहा था, मगर मैं एक हद से ज्यादा नहीं हिल सकता था। नाइक ने स्विच बंद किया और करंट रुका तो मेरी सांस बहाल हुई। अब क्या कहते हो? रावण मेरी तरफ देख रहा था। मेरा थूक जवाब बनकर उसके मुंह पर गिरा। उसने पीछे हटकर रुमाल से चेहरा साफ किया और नाइक की तरफ देखा। उसने स्विच फिर ऑन कर दिया। इस बार करंट ज्यादा देर तक जारी रहा। मैं लरसता और चिल्लाता रहा। जब करंट रुका तब भी मेरे हवास बहाल नहीं हुए। कमरा नजरों के सामने घूम रहा था। मुंह में नमकीन जायका आ रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे जुबान दांतों में आ गई हो। मेरा सर घूम रहा था। रामन ने मेरे बाल पकड़कर झिंझोड़े और कुत्ते की तरह गुर्राया। शहबाज बोल, तेरे साथ और कौन है? कोई नहीं। अगर कोई साथ होता तो क्या मैं तुम्हारे 2 आम मुलाजमों के हाथों पकड़ा जाता? तब तुम यहाँ अकेले क्या कर रहे थे? मैंने सोचा था पैलेस की कोई गाड़ी रोककर उसकी मदद से अंदर पहुंच जाऊंगा। तुम जानते हो ये मुमकिन नहीं है। बाहर से आने वाली हर गाड़ी की मुकम्मल तलाशी ली जाती है, बेशक उसमें कौन फैमिली का ही कोई फर्द क्यों ना हो। क्लियर होने के बाद ही अंदर जाने वाला गेट खुलता है।
میں نے چانس لینے کی کوشش کی تھی. تم جھوٹ بول رہے ہو. وہ رفتہ رفتہ اپنا صبر کھو رہا تھا. تم فضول کی بحث کرو رامن. اگر فرض کرو میرے کچھ ساتھی باہر ہیں تو وہ میرے بغیر بیکار ہیں. وہ بیکار ہیں مگر میں انہیں نظر انداز نہیں کر سکتا, خاص طور سے تمہارے اس ساتھی کو جس کا تعلق یہیں کے قبائلیوں سے ہے اور جو تمہارے ساتھ پاکستان چلا گیا تھا. میں چونکا. اسے بیتو کے بارے میں کیسے پتا تھا؟ میں نے نفی میں سر ہلایا. وہ پاکستان میں ہے. میرے جواب پر حرامزادہ نائک نے رامن کے اشارے کے بغیر سوئچ آن کر دیا. اس بار کرنٹ غیر متوقع اور شدید تھا اور زیادہ دیر تک جاری رہا تھا. کرنٹ بند ہونے کے بعد بھی بہت دیر تک میرا جسم بے اختیار لرزتا رہا. اس بار سر اٹھانا بھی مشکل ہو رہا تھا. رامن نے کہا, میں تصدیق کر چکا ہوں, وہ تمہارے ساتھ یہاں آیا ہے. تمہیں وہ ٹرک یاد ہے جسے تم نے ہائر کیا تھا؟ اگر سنگھ. تم لوگ اس تک پہنچ گئے تھے؟ تمہیں یاد ہے اس کا نام؟ ہاں, وہ ہمارے قبضے میں آ گیا تھا. میرا مطلب ہے رانے اسے اٹھا لیا تھا یعنی بعد میں اس کو چھوڑ دیا؟ ہاں, اب تک تو اس کا کریا کرم بھی ہو گیا ہوگا. مجھے جھٹکا لگا. اسے مار دیا؟ کیا قصور تھا اس کا؟ تم جانتے اس کا قصور. اس نے سرحد پار سے آنے والوں کی سہایتا کی تھی. کیا میرے ماتھے پر لکھا تھا کہ میں سرحد پار سے آیا ہوں؟ میں نے اس کا ٹرک کرائے پر لیا تھا اور ہم نے اسے راستے میں چھوڑ دیا تھا. وہ بی ایس ایف کے 4 آدمیوں کی لاشوں کے ساتھ پکڑا گیا تھا. تم سوچ سکتے ہو فورس اور ایجنسی والوں کے غم و غصے کا کیا حال ہوگا. خیر, تم اس کی نہیں اپنی چنتا کرو. وہ لڑکا کدھر ہے؟ تمہارا کیا خیال ہے کہ اگر وہ یہاں ہوتا تو میں اس کے بارے میں بتا دیتا؟ وہ ضد کر کے آ گیا تھا لیکن پھر میں نے اس کو واپس بھیج دیا. وہ ناتجربے کار تھا, یہاں اس کا کوئی کام نہیں تھا. تم جھوٹ کہہ رہے ہو, وہ یہی ہے. تو معلوم کر لو. ایسا کرو, کرنٹ کو فل کر دو, تب شاید میں زبان کھول دوں. شاید ایسا ہی کرنا پڑے. رامن نے دانت پیسے, لیکن اس سے پہلے کہ وہ کچھ کرتا اس کے پاس سے بیل کی آواز آئی. اس نے موبائل نکال کر دیکھا اور پھر نائک سے کہا, سب ایز اٹ از رکھنا, کوئی تبدیلی نہ ہو. میری بات سمجھ رہے ہو نا؟ نائک کا چہرہ بجھ گیا. رامن باہر چلا گیا. اس کے جاتے ہی نائک نے خباثت سے میری طرف دیکھا. دل تو چاہ رہا ہے کہ تجھے سچ مچ روسٹ کر دوں. ہاں, دل کی کیا بات ہے, لیکن تمہارا آقا تمہیں صرف بھونکنے کا حکم دے کر کیا ہے؟ افسوس کہ کاٹنے کی اجازت نہیں ہے. نہیں, میں کاٹ بھی سکتا ہوں. اس نے کرنٹ کم کیا اور سوئچ آن کیا تو میں پہلے سے تیار تھا. میں نے ایسی فلک شگاف چیخ ماری کہ نائک بھی اچھل پڑا. اس نے ایک لمحے کو کرنٹ آن کیا تھا. میری آواز باہر تک گئی تھی. فوراً رامن نے اندر جھانک کر کھا جانے والی نظروں سے نائک کو گھورا تو وہ فوراً بھیڑیے سے بھیڑ بن گیا. رامن کے جانے کے بعد میں ہنسا تو وہ مشتعل ہو گیا مگر وہ کچھ کر نہیں سکتا تھا. اس بک میں مزید آدھا گھنٹہ گزر گیا تھا. اس کا اندازہ مجھے نائک کی گھڑی سے ہوا. وہ پاگل کتے کسی بے قراری سے میرے سامنے ٹہل رہا تھا اور کئی بار اس کی گھڑی میرے سامنے آئی تھی. میں نے واضح دیکھا 11:30 سے اوپر کا وقت ہو گیا تھا. خود کو قابو رکھنے اور ذہن کو پرسکون کرنے کے لیے میں نے سانس کی کمش شروع کر دی اور اس کا فائدہ بھی ہوا کیونکہ نائک نے سعدیہ کے حوالے سے بکواس شروع کر دی تھی. میں نے اشتعال میں آنے کے بجائے خود کو سمجھایا کہ وہ کتا ہے اور اس کا کام ہی بھونکنا ہے. وہ بھونکتا رہا اور میں مشق کرتا رہا. میں اسے جواب نہیں دے سکتا تھا, البتہ میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ موقع ملنے پر اس کو چھوڑوں گا نہیں. جب وہ چپ ہوا تو میں نے اسے آگاہ بھی کر دیا, جب مجھے موقع ملا تو میں تمہیں کتے کی موت ماروں گا. اب بھی تو خود کتے کی موت مر رہا ہے. نائک نے کہا اور باہر چلا گیا. یہ اچھا ہوا تھا کہ میں بیتو کے پاس لیپ ٹاپ چھوڑ آیا تھا اور میرے پاس صرف خریدا ہوا موبائل تھا. اس میں ایک ہی نمبر تھا اور وہ بھی سویرا کا تھا. اس سے میرے دشمن کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتے تھے. ہاں, اگر سفیر یا وسیم کے نمبر آ جاتے تو اس سے وہ فائدہ اٹھا سکتے تھے, مگر مجھ سے عقل مندی نہیں ہوئی کہ میں انہیں کال کرتا. میں نے موبائل صرف سویرا سے رابطے کے لیے لیا تھا. یہ بھی اچھا ہوا کہ میں نے آتے ہوئے کوور پیلس کا ڈیجیٹل میپ بیتو کو دے دیا تھا. وہ میرے پاس سے نکل آتا تو رامن بہت زیادہ مشکوک ہو جاتا. نائک کے باہر جانے کے بعد میں نے سکھ کا سانس لیا اور دل میں دعا کی کہ اب اس کی منحوس صورت مجھے دیر تک نظر نہ آئے. میں نے جانچنے کے لیے کڑوں پر زور آزمائی کی لیکن یہ پتلے مگر بہت ہی مضبوط فولاد کے بنے تھے. یہی حال پیروں کا بھی تھا. میں نے ممکنہ حد تک زور آزمائی کر لی اور پھر ہار مان لی. میرے پاس اب صبر کے سوا کوئی چارہ نہ تھا. میرا اندازہ تھا کہ 12 بج رہے تھے. طے شدہ وقت میں اب بھی 2 گھنٹے باقی تھے. اچانک مجھے خیال آیا کہ قید خانے کی عمارت الگ تھلگ تھی اور بہت بڑی نہیں تھی, مشکل سے 200-250 گز پر تھی. اگر کرنل کے آدمی اس پر میزائل فائر کرتے تو امکان تھا کہ یہ پوری عمارت ملبے کا ڈھیر نہ بن جائے. مجھے اپنے رونگٹے کھڑے ہوتے محسوس ہوئے. صرف ایک چیز اس عمارت کو محفوظ رکھ سکتی تھی اور وہ اس کی بہت مضبوط ساخت تھی. اسے خاص طور سے قید خانے کے طور پر بنایا گیا تھا. اس کی تعمیر میں مضبوطی کا خاص خیال رکھا گیا تھا. اس کی پتھروں کی دیواریں بہت موٹی تھیں اور تمام دروازے مضبوط فولاد کے تھے. اس لحاظ سے اس کے اندر سریہ اور دوسرا تعمیراتی سامان استعمال ہوا ہوگا, یعنی اسے ہر ممکن مضبوطی کے ساتھ تعمیر کیا گیا تھا. چند لمحے کے اضطراب کے بعد میں نے خود پر قابو پا لیا. شاید 12:30 بج رہے تھے. دروازہ کھلا تو میں چونکا. اندر آنے والا رامن تھا. وہ فکر مند لگ رہا تھا. میں نے اسے غور سے دیکھا. کیا بات ہے, کیا بڑے کمر کو یہاں میری موجودگی کا پتہ چل گیا ہے؟ اسے پتہ نہیں چلے گا. میں ہنس پڑا. تم سے پہلے یہی خوش فہمی راج کنور اور منشی کو بھی تھی. وہ چونکا. تم منشی کے بارے میں کیسے جانتے ہو؟ تم شاید بے خبر ہو. میری کئی بار بڑے کنور سے فون پر بات ہوئی ہے.
اور وہ جانتا ہے کہ میں یہاں ہوں۔ اس بار رامن زیادہ فکر مند دکھائی دیا۔ رفتہ رفتہ میرا خدشہ کم ہو رہا تھا کہ رامن شاید حملے کے بارے میں جان گیا ہے۔ میں نے ملازمین کا ذکر نہیں کیا تھا کیونکہ وہی میری امید تھے کہ وہ بڑے کنور تک خبر پہنچا سکتے تھے۔ رامن کچھ دیر بعد بولا، بہرحال اس وقت وہ کنور پیلس میں تمہاری موجودگی سے علم ہے، ہو سکتا ہے کہ اسے پتہ چل جائے۔ وہ مسکرایا۔ اگر تمہارا اشارہ ان دونوں کی طرف ہے تو وہ دونوں اسی عمارت کے کمرے میں موجود ہیں، میری مرضی کے بغیر وہ یہاں سے ہل بھی نہیں سکتے۔ میں گہری سانس لے کر رہ گیا۔ میرا خیال ہے اب تم سمجھ گئے ہوگے کہ یہاں تمہاری سہایتا کرنے کے لیے کوئی نہیں آئے گا۔ مجھے مایوسی ہوئی لیکن میں لاپرواہی سے بولا، میں نے کبھی کسی کی مدد پر بھروسہ نہیں کیا، مجھے صرف اللہ پر بھروسہ ہے۔ بس تو پھر وہی تمہاری مدد کرے گا۔ راما نے دانت نکالے۔ مجھے بھی یقین ہے، اللہ تمہاری زبان مبارک کرے، اگرچہ تم نہایت منحوس آدمی ہو۔ بانو کہاں ہے؟ جب تم یہ جانتے ہو کہ بیتو میرے ساتھ آیا ہے تو تمہیں یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ بانو سرحد پار واپس جا چکی ہے۔ وہ پھر یہاں آئے گی اور اس بار اسے کوئی بچا نہیں سکے گا۔ اس کے برعکس مجھے یقین ہے اگر کبھی تم اپنی بدقسمتی کے ساتھ اس کے سامنے آ گئے تو تمہیں بچانے والا کوئی نہیں ہوگا۔ تم نے اسے کچھ سکھا دیا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ میرے سامنے آ سکے۔ کچھ میں نے سکھایا ہے، لیکن اب وہ جن ماہروں کے ساتھ ہے وہ اسے جو کچھ سکھا رہے ہیں وہ ایک وقت میں تمہارے جیسے 4 آدمیوں سے مقابلہ کر سکتی ہے۔ میں ترنے والا نہیں ہوں، اس کا اندازہ تمہیں بھی ہوگا، ورنہ میں جس کھائی میں گرا تھا اس سے زندہ باہر نہیں آ سکتا تھا۔ مجھے اعتراف تھا کہ وہ صحیح کہہ رہا تھا، مگر میں نے بحث جاری رکھی۔ وہ اتفاق تھا کہ تم بچ گئے، پر بانوں کے سامنے کوئی اتفاق تمہیں بچا نہیں سکے گا۔ شہباز، تم غیر متعلقہ باتیں کر رہے ہو۔ تو متعلقہ بات تم کر لو۔ راج کنور کہاں ہے؟ مجھے نہیں معلوم، میں نے اسے شملہ کے ایک اسپتال میں جمع کرایا تھا، بعد میں وہ وہاں سے غائب ہو گیا۔ اسے کنور پیلس لایا جا رہا تھا، راستے میں اس گاڑی پر حملہ ہوا جس میں وہ تھا، دونوں گارڈز مارے گئے اور حملہ کرنے والے کنور کو لے گئے۔ میں تمہیں یقین دلاتا ہوں حملہ میں نے نہیں کیا تھا، ویسے بھی راج میرے لیے بیکار آدمی ہے۔ جھوٹ مت بولو، یہ تمہارے کام ہے۔ مرضی ہے تمہاری، میں تمہارے قبضے میں ہوں، جو چیز چاہے الزام لگا دو۔ ویسے مینیو میں کیا صرف کرنٹ ہی ہے؟ نہیں، اور بھی بہت کچھ ہے، جو کہو گے کھانے کو ملے گا۔ اس نے دیوار پر سجے آلات تشدد کی طرف اشارہ کیا۔ جو تمہاری مرضی، لیکن میں بتا دوں تم صرف اپنا وقت ضائع کر رہے ہو، اس سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ میں وقت ضائع نہیں کر رہا۔ تم نے کبھی سوچا کہ میں راج جیسے ادارے کو چھوڑ کر کنوروں کی چاکری کیوں کر رہا ہوں؟ نہیں، کیونکہ میرے پاس فالتو باتیں سوچنے کا وقت نہیں ہے، لیکن تم نے یقیناً کسی نہ کسی مقصد سے کام کیا ہے۔ البتہ ایک شبہ ہے، میاں ممتاز کی حویلی میں بھی تم دراصل کنوروں کے لیے کام کر رہے تھے اور راہ کی نوکری صرف کور تھی، اور تم کہہ رہے ہو کہ تم میرے بارے میں سوچتے نہیں ہو۔ اس نے حیرت سے میری طرف دیکھا۔ تھوڑا بہت تو سب اپنے دشمنوں کے بارے میں سوچتے ہیں، اس کا مطلب ہے میری سوچ درست ہے۔ تم وہاں بھی کنوروں کے لیے کام کرتے تھے؟ ہاں، یہ دوسرا چکر ہے، میں تمہیں بتا نہیں سکتا۔ بتانے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ میاں ممتاز کا کنوروں سے کاروباری تعلق تھا، وہ ان سے ہیرے خریدتا تھا، اور میرا خیال ہے تم وہاں کنوروں کے نگراں کی حیثیت سے موجود تھے۔ شاید ادائیگیاں لیٹ کی جاتی ہوں گی، تم اس لیے وہاں بھیجے گئے تاکہ میاں جی کی نیت پر نظر رکھو۔ تم بہت خطرناک آدمی ہو۔ تم اس معاملے میں مجھ سے کوئی خطرہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ میں کسی کے چکر میں بلا وجہ نہیں پڑتا۔ اگر تم اور کنور مجھ سے چھیڑ نہ کرتے تو وہ آرام سے اپنا کام کرتے رہتے۔ اب بھی تم مجھ سے پنگا کر رہے ہو، حالانکہ میں نے تمہیں مارنے کے بجائے ایک موقع دیا اور اسی وجہ سے تم زندہ ہو، مگر ایک بار پھر تم میری راہ میں آئے ہو۔ اس بار مجبوری ہے، میں تمہیں کنور تک پہنچنے سے روکنا چاہتا ہوں۔ دوسرے لفظوں میں تم چاہتے ہو کہ بڑا کنور ٹھیک نہ ہو، پر کیوں؟ آخر تم راج کنور کے لیے کام کر رہے ہو تو بے وقوفی کر رہے ہو۔ میں جانتا ہوں تم بے وقوفی کرنے والا آدمی نہیں ہو۔ راج کنور سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو پھر کس سے تعلق ہے؟ میں کہتے کہتے رک گیا، اس کی وجہ میرے ذہن میں اچانک آنے والا خیال تھا۔ تم کیا کہنا چاہ رہے تھے؟ اس نے مشکوک لہجے میں پوچھا۔ بتاؤ تم کیا کہہ رہے تھے اور رک کیوں گئے؟ غلط فہمی ہوئی ہے تمہیں، میں کچھ نہیں کہہ رہا تھا۔ نہیں، تم کچھ کہنا چاہتے تھے۔ اس نے میرے بال جکڑے اور مجھے جھٹکا دیتے ہوئے بولا، بولو کیا کہنا چاہتے ہو تم؟ کیا کہنا چاہتے ہو؟ میں اپنا سر پیچھے لے جا رہا تھا اور وہ میری طرف جھک رہا تھا۔ میں نے کوئی رد عمل نہیں دکھایا تھا۔ پھر جیسے اس نے میرا سر چھوڑا، میں نے پوری قوت سے سر آگے کی طرف اچھالا۔ رامن کا منہ کچھ زیادہ ہی پاس آ گیا تھا، اسے خمیازہ بھگتنا پڑا۔ میرا منہ اس کی ناک پر لگا، وہ ایک دھاڑ کے ساتھ پیچھے جا گرا۔ اس کی چیخ سن کر باہر سے نائک اندر آیا۔ اس نے جھک کر رامن کو اٹھانا چاہا تو اس نے نائک کو دھکیل دیا۔ رامن اٹھا تو اس کی ناک لہو لہان ہو رہی تھی۔ اس کے تاثرات بھیانک ہو گئے تھے۔ مجھے معلوم تھا وہ غصے سے پاگل ہو جائے گا، اس کے باوجود نے مسکرا دیا۔ میری طرف سے ایک اور تحفہ۔ جواب میں وہ غراتا ہوا میری طرف آیا ہی تھا کہ اچانک کی روشنی غائب ہو گئی۔ رامن اور نائک بیک وقت ہکلائے۔ یہ کیا ہوا؟ وہ نہیں سمجھے تھے، لیکن میں سمجھ گیا تھا کہ کیا ہوا ہے۔ میرے جسم میں تاریکی چھاتی سر لہر سی دوڑ گئی۔ مجھے معلوم تھا کہ اب کیا ہونا ہے۔ تاریکی ایک لمحے کے لیے ہوئی تھی، دوسرے لمحے روشنی بحال ہو گئی۔ رامن وحشت زدہ ہو رہا تھا، شاید اس کی چھٹی اس نے اسے خبردار کر دیا تھا۔ وہ باہر کی طرف جھپٹا۔ نائک وہیں موجود تھا۔
اس نے خونی نظروں سے مجھے دیکھا اور میری طرف بڑھائی تھا کہ میرے کانوں نے ایک سنسناتی آواز سنی، پھر ایک دھمک سی ہوئی۔ دھماکے کی آواز سے پہلے نائک کے عقب میں ایک آگ کا طوفان نمودار ہوا۔ نائک اچھل کر میری طرف آیا اور میں کرسی سمیت نیچے گرا تھا۔ دھماکے سے پہلے میرے ہوش و حواس گم ہو گئے تھے۔